अस्सलाम वालेकुम 7 RY कैसे में यास्मीन खान और आज है 15 जून 2026। तो नाज़रीन, स्पेशल न्यूज़ में मैं आपको फिर एक बहुत अफसोसनाक न्यूज़ दे रही हूँ। वो ये है कि एक पाकिस्तानी फैमिली जो कि ऑस्ट्रेलिया में सेटल है नाज़रीन, वो हज करने गए लेकिन वो थ्रू पाकिस्तान से गए, यानी कि ऑस्ट्रेलिया से पाकिस्तान आए और फिर पाकिस्तान से वो गए के हज करने के लिए। इनमें थे लोग, एक डॉक्टर सिद्रा, फिर उनके हस्बैंड अदील साहब, फिर उसमें उनकी बेटी 10 साल और एक बेटा शामिल हैं। तो नाज़रीन, ये फैमिली जो है वो हज करने गए, वापस भी वो लोग पाकिस्तान ही आए क्योंकि ज़ाहिर है उनकी पीछे से फैमिली, किसी के पेरेंट्स हैं, किसी के हस्बैंड के पेरेंट्स होते हैं। तो नाज़रीन, ये लोग फिर वापस पाकिस्तान ही आए। अब जब एयरपोर्ट से ये लोग घर जा रहे थे तो रास्ते में डाकुओं ने इन्हें लूटने की कोशिश की। तो ये मरियम सफदर की बनाई हुई जो कि एक फोर्स है, यानी कि सीसीडी आप कह लें के नाम से नाजरीन, तो वो बहुत ही माशाल्लाह काबिल है और उन्होंने क्या काम दिखाया है ये मैं आपको आगे चल के बताती हूँ। तो नाज़रीन, उन लोगों ने, डाकुओं ने, ज़ाहिर है इनको रोकना था, इनकी गाड़ी को रोक लिया और वो लोग मोटर बाइक पे थे। अब वो तो इनको ज़ाहिर है लूटने लगे थे, लेकिन उधर से भी गोलियां चली। फिर इस तरह से सीसीडी, जिसको डेथ स्पॉट कहा जाता है, इन्होंने भी सीधी गोलियां चलानी शुरू कर दी। यानी कि इतनी काबिल है पाकिस्तान की सीसीडी कि उनको यही नहीं मालूम कि जो डाकू आए हैं उन डाकुओं को गोली मारनी चाहिए, उन्होंने कार के ऊपर गोलियां मारनी शुरू कर दी। और कार में बैठी हुई थी वो फैमिली जो कि हज करके आई, यानी कि पीछे से वो लोग आए ऑस्ट्रेलिया से और हज करके वो लोग फिर रिटर्न पाकिस्तान आए थे। तो नाज़ी, ये लोग अपने घर जा रहे थे बेसिकली। और इसमें जो कि 10 साल इनकी बेटी थी, उसी वक्त उसको गोलियां लगी और वो उसकी डेथ हो गई। और इनके हस्बैंड भी जो है अदील साहब, वो भी काफी हद तक जख्मी हुए हैं और इनका बेटा भी जख्मी हुआ है। और स्ट्रेट वे गोलियां चलाई गई, कहाँ से? सीसीडी की तरफ से। नाज़रीन, इनको चाहिए था कि देखते कि गोली चलानी चाहिए किसके ऊपर, उन डाकुओं को पकड़ना चाहिए उनके ऊपर, और वो चला रहे हैं उन्हीं के ऊपर जिनको कि उधर से डाकू पड़े हैं और इधर से पाकिस्तान की सीसीडी पड़ी है। नाज़रीन, ये हालत है वहां के कानून की, तालीम की, उनकी ट्रेनिंग की। तो ये मरियम सफदर की तैयार की हुई है। अब इसके बाद नाज़रीन, वहां पर फायरिंग डायरेक्ट शुरू की और वो फिर जो उधर से भी फायरिंग वो लोग कर रहे थे जो मोटर बाइक पर डाकू थे नाज़रीन, जो लूटने आए थे। तो वो लोग तो मोटर बाइक पर बड़ी आसानी से भाग गए नाज़रीन। अब सीसीटी वालों का हाल देखिए और सोचिए कि बगैर किसी सोचे समझे इन्होंने कार के ऊपर फायरिंग शुरू कर दी। ये थोड़ा सा आप इसकी क्लिप देखें, उसके बाद नेक्स्ट मैं इंफॉर्मेशन दे रही हूँ। तो नाज़रीन, आपने ये देखा कि कितनी ज्यादा गोलियां ये बेवकूफ के बच्चे सीसीडी वाले कार के ऊपर मार रहे हैं। कार में तो वो लोग बैठे हुए हैं। तो नाज़रीन, जो मुजरिम है वो तो भाग गए और वो भी गोलियां चला रहे हैं। आपने मारना है, पकड़ना है, उनको मारें, क्योंकि बेसिकली इन लोगों की कुछ तालीम वगैरह तो होती नहीं नाज़रीन, ना कोई एजुकेशन है, ना कोई सही ट्रेनिंग है। तो नाज़रीन, इन लोगों को बस भर्ती कर लिया जाता है पैसे ले दू के, जो इन लोगों को भर्ती करते हैं वो भी खाते हैं। और नाज़रीन, इस तरह ये सूरत हाल है वहाँ की, और इसमें वो फैमिली भी सारी जो है उनको भी तबाह करके रखती है। तो नाज़रीन, जब इसके बाद आप ये देखें कि वो उनको तो हॉस्पिटल जो कि बच गए उनको पहुंचाया गया है और वो सख्त जख्मी हालत में है।
اب ان کی بیٹی جو 10 سال ہے وہ تو کہتے ہیں اسی وقت پوری بیچاری بلیڈنگ ہی ہو رہی تھی اس کے ہر طرف سے، اس کو اتنی گولیاں لگی ہیں، کیونکہ آپ نے کار کی حالت دیکھ لی ہے کہ کس قدر وہاں پر گولیاں لگی ہیں۔ تو اب سی سی ڈی کے جو ہیڈ صاحب ہیں وہ بھی لگتا ہے کہ ماشاءاللہ بہت ہی سمجھدار ہیں، یعنی کہ وہ ان کے گھر میں گئے افسوس کرنے کے لیے اور فرما رہے ہیں کہ ہم انویسٹیگیشن کریں گے۔ اب بھائی اس سے پوچھو انویسٹیگیشن تم کس کی کرو گے؟ مار بھی آپ لوگ رہے ہیں اور انویسٹیگیشن بھی آپ لوگ اپنی ہی خود کریں گے۔ کیا پاکستانی قوم ساری کیا ان کے 12 بجے ہوئے ہیں؟ ان کو عقل نہیں ہے، سمجھ نہیں ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ انویسٹیگیشن کریں گے؟ اس کو ہیڈ کو تو اسی وقت ہی ٹرمینیٹ کر دینا چاہیے تھا، اور جنہوں نے گولیاں ماری ہیں جو کہ سی سی ڈی کے جو لوگ تھے، امپلائی تھے ناظرین، ان کو بھی اسی وقت ٹرمینیٹ کر کے ساروں کو ہتھکڑی لگا کے جیل میں ڈالنا چاہیے تھا اصولی طور پر۔ اور وہ کہہ رہا ہے کہ ہم انویسٹیگیشن کریں گے، انویسٹیگیشن میں ساری رپورٹس وغیرہ سب چینج کر دیں گے۔ وہ جو باقی 3 لوگ بچ گئے جائے زخمی ہیں، ڈاکٹر سدرا صاحبہ، عدیل صاحب اور ان کا ایک بیٹا تھا، وہ تو واپس سوری واپس آسٹریلیا چلے جائیں گے۔ وہ ان کی انویسٹیگیشن کے لیے بیٹھے رہیں گے، کیونکہ انویسٹیگیشن بھی صحیح ہونی نہیں۔ اور اس انویسٹیگیشن کا مطلب ہی کیا ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ گولیاں تو سیدھی اسٹریٹ میں مار رہی ہے سی سی ڈی، اور ان کا ہیڈ کہہ رہے ہیں ہم انویسٹیگیشن کریں گے۔ اور ان ساروں کو تو اسی وقت ٹرمینیٹ کر کے ان لوگوں کو برے حالات میں اندر ڈالنا چاہیے تھا۔ تو ناظرین یہ تھی مریم صفدر کی تیار کردہ پولیس، جس کو بڑا سی سی ڈی کہا جاتا ہے۔ تو ناظرین جیسی وزیر اعلیٰ ویسی اس کی تیار کردہ پولیس۔ تو ناظرین یہ آپ کو افسوسناک واقعہ سنائے۔ اچھے خاصے وہ لوگ آسٹریلیا میں بیٹھے تھے، سیدھے وہیں سے بےچارے کہیں حج کرنے چلے جاتے، 4-5 ہزار ڈالر زیادہ میکسیمم لگتا، اور ناظرین سیدھے اسٹریٹ وے وہ لوگ وہاں آتے۔ وہ لوگوں نے کہا ہوگا کہ ہم پاکستان چلتے ہیں، چلیں اپنے پیرنٹس کو مل کے وہاں سے پھر ہو کر جائیں گے، اور پھر وہ ریٹرن پاکستان آ گئے اور پھر واپس آسٹریلیا جائیں گے۔ لیکن پاکستان کے تو ایسے حالات ہی نہیں ہیں کہ وہاں پر کوئی جا سکے اور کوئی رہ سکے، کیونکہ فیک حکومت بیٹھی ہوئی ہے ساری، اور ساری جو ہے کھانے پینے والے لوگ بیٹھے وہاں پر۔ کوئی قانون ہی نہیں ہے، کوئی آئین ہی نہیں ہے، کوئی بولتا ہے تو اسٹریٹ میں اس کو پکڑ کے لے جاتے ہیں۔ تو ناظرین میرا چینل جی 7 RY کے، اس کو ہو سکے سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ، خدا حافظ۔